वो तुमने इश्क किया उसके साथ, मोहब्बत की, शादी की, फिर अगले बंदे के साथ इश्क कर लिया, उसके बच्चे की माँ बनने लगी, क्या करती रही हो तुमने? औरत नाम पे मतलब क्या किया क्या है, तुम औरत हो? नाज़रीन, अब हमारे साथ वो शख्सियात मौजूद हैं जिन्होंने ये एक अजीबोगरीब सा कारनामा सर अंजाम दिया है। सबसे पहले तारुफ करवाएंगे एक अजीम खतून का जिनका नाम मैविश उर्फ सुरैया है। सुरैया वो अपना नाम बताती हैं, लेकिन निकाह नामे पे उनके बकौल के उनके खाविंद ने उनका नाम मैविश लिखवा रखा था। साथ एक बहुत ही उनके जो शौहर मौजूद हैं जिनके साथ उन्होंने शादी की, उसके अलावा उनके साथी जिन्होंने कत्ल करने में अहम किरदार अदा किया, वो तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं जिनको पुलिस ने अंधे कत्ल का सुराग लगाते हुए इन चारों मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया। जानते हैं ये कहानी का आगाज कैसे हुआ, आखिर बाबर को कत्ल करने की नौबत कैसे आई और क्यों ये कत्ल किया गया। ये मुल्ज़िमा की जुबानी ही कहानी का आगाज करते हैं। मैविश, क्या वजह थी कि जो कत्ल करना पड़ गया अपने शौहर को? कुछ नहीं, बस ना वो इधर आता था ना वो बच्चे मिलवाता था मेरे से। जब सुलह सफाई की बात करती थी तो वो टाल देता था, फिर अकेला ही आता था 6 महीने बस साल बाद, 3-4 दिन रह के जाता था इधर। अच्छा, मतलब वो तुमसे सुलह सफाई नहीं करना चाहता था? नहीं। क्या कहता क्या था तुम्हें बाबर? कुछ नहीं, बस कहता था कि जब थोड़ा सा मेरा हाथ सेट हो जाएगा, सेटल हो जाऊंगा, फिर ले जाऊंगा। तो इसी तरह करते करते तकरीबन 7-7.5 साल हो गए हैं। ये लव मैरिज थी तुम्हारी जो शादी हुई थी बाबर के साथ? हाँ जी। कैसे हुआ था प्यार, कब हुआ था, कितने साल पुरानी बात है? 15 साल हो गए। 15 साल पहले कैसे हुआ प्यार? बस वो आता जाता था वहाँ पे घर में, तो जिधर काम करती थी तो उनके घर से चक्कर लगाता रहता था। कहाँ पे काम करती थी तुम उस वक्त? इधर ही वसंतपुरा में। वसंतपुरा में? तो वो बाहर चक्कर लगाता था? हाँ जी। फिर कुछ नहीं, फिर उनको कहा था तो उन्होंने करवा दी थी शादी। किन को कहा था? जिनके घर रहती थी मैं। तुम्हारी मर्जी के खिलाफ हुई थी शादी? नहीं। तुम्हारी मर्जी के साथ हुई थी? हाँ जी। अच्छा, शादी कर ली जी। फिर कैसे, कहाँ पे गए शादी करने के बाद? पिंडी। पिंडी चले गए? हाँ जी। क्या करने, रहने के लिए? उधर ही रहता था, काम भी वहीं करता था। फिर उसके बाद तुम्हारा कोई बच्चा हुआ इस दौरान? एक पहले हुआ था लाहौर में इधर। अच्छा। शादी के बाद तो बड़ी बेटी वहाँ पिंडी में हुई है। अच्छा। तो फिर हम लाहौर आ गए थे बड़ी बेटी के बाद ना छिले में। तो फिर वो छोटी बेटी यहीं हुई है लाहौर में। लाहौर में हुई। 3 बच्चे तुम्हारे कंप्लीट हो गए। शादी को कितने साल बीत गए हुए थे? पता नहीं, लेकिन 15 साल हो गए, 16वां साल लग गया। अच्छा, 16 साल हो गए। फिर हुआ क्या 3 बच्चों के बाद? अलैदगी कैसे हुई? बस लड़ाई झगड़े रहता था, फिर दिन ब दिन उसका भाई यहाँ पे रहता था छोटा, उसकी वजह से काफी जो है ना हमारी आपस में लड़ाई झगड़ा रहता था। उसका छोटा भाई? हाँ जी। क्या कहता था तुम्हें? कुछ नहीं, बस तंग करता था। क्या तंग करता था? बस छोड़े जो भी कहता था वो। नहीं, वो बताएं ना, क्योंकि इतना बड़ा मामला हुआ है, कुछ तो पता होना चाहिए। बताएं क्या कहता था वो आपका छोटा भाई? बदतमीजी करता था हमारे साथ। बदतमीजी? मैंने इसके भाई को बताया तो इसने कहा कि 24 घंटे मेरे भाई के पीछे पड़ी रहती है। फिर ये अपने भाई को लेकर तो गाँव चला गया था, मार उनके सामान वगैरह बेच के मैं टांग तोड़ के गया था। अच्छा। तब इसके घर वालों ने किसी ने नहीं पूछा। टांग किसकी तोड़ी उसने? मुझे मारा था उसने। बाबर ने? हाँ जी। फिर उसके बाद फिर मैंने सोचा था कि मैंने नहीं रहना इसके साथ। अच्छा। फिर कहता था कि नहीं मेरे घर वाले बातें करेंगे। अच्छा। तो चलो वहाँ पे जाना है ना। किधर जाना है? बावलपुर। फिर चले गए? गई थी उसके साथ। फिर 6-7 दफा गई हूँ वहाँ पे। अच्छा। फिर हम 15 दिन रहते थे, 20 दिन, महीना, फिर वापस आ जाते थे। फिर पहले मैंने सोचा था इसको मारने के लिए। अच्छा। लेकिन फिर मैंने नहीं, फिर मुझे पता चला है बाद में लेट जब उसकी डेथ हो गई है। अच्छा, पहले तुमने ये सोचा कि मैं इसे मार दूं? हाँ जी। तो फिर नहीं मारा? नहीं, फिर मुझे लेट पता चला कि इसने मारा है नदीम ने। किसने मार दिया? नदीम ने। नदीम ने मार दिया? हाँ जी। नदीम कौन है? मेरी दोस्त का भाई है। दोस्त लड़की का? अच्छा, क्यों मार दिया नदीम ने? क्यों मार दिया? नदीम का क्या मसला है उसके साथ? मुझसे कहता था मैं तुझे पसंद करता हूँ तो वैसे शादी कर लो। तो ये अक्सर ऐसे ही कहता रहता था कि मैंने इसको मार दिया, मैंने ये किया वो किया। तो मुझे यकीन नहीं आता था ना। अच्छा, ये कत्ल में तुम इन्वॉल्व नहीं है? बिल्कुल नहीं, पहले मैंने सोचा था लेकिन बाद में इन्होंने ही कत्ल कर दिया हाँ जी। खुद ही?
جی ان کا کوئی ریلیشن ٹھیک نہیں تھا، تو تقریباً 4 سال سے ان کا میرا ریلیشن ہے، تو گھر آنا جانا تھا. تو تقریباً 2 سال سے 1.5 سال ہی ہوگی، 1.5 سال، تو ان کا میرا ریلیشن چینج ہوا ہے. تو ریلیشن مطلب یعنی کہ ریلیشن کو میں چاہنا شروع ہو گیا تھا. اچھا مطلب پیار کرتے ہو. جی. اچھا تو ان کے بعد یہ وہ کہہ رہی ہیں آپ دوست کی طرف بھائی ہو؟ جی دوست کے بھائی تھے، ان کی میری سسٹر کی دوست ہے یہ. اچھا اچھا دوست ہے. جی آنا جانا شروع ہوا تھا، اس کے بعد یعنی کہ ریلیشن ہمارا چینج ہوا تھا. تو اس کے بعد ان کو میں نے لائک کیا تھا، تو اس درمیان یہ حاملہ ہو گئے تھے. اچھا جی. وہ مطلب حاملہ ہو گئی جی. اچھا. تو ان کو میں نے بولا تھا کہ اس کو ختم کر دیں. انہوں نے بولا آپ کے گھر بتائے گے. آپ کے میرے گھر بتا رہے تھے. تو میں نے بولا کیا کروں اس کے لیے. انہوں نے بولا کہ میں نے اس کو یہ بولا شادی کر لوں. انہوں نے میں شادی کروں گی لیکن اس سے پہلا کہ اس کو ہٹاؤ گے. میں نے بولا اس کے علاوہ کوئی راستہ. انہوں نے بولا نہیں. تو جس کی مجبوری درمیان کے سارا پلان انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ تو اس کو ایسے بلاؤ جس طریقے سے بھی، تو مجھے تو اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا. تو ان کے طریقے سے میں نے بلایا. تو اس معاملے میں یہ اس کو میں نے سمجھانے کی کوشش. جب وہ ادھر آ گیا تھا اس کو پھر میں نے اس نے بھی ڈرنک کی ہوئی تھی، میں نے بھی کی تھی. میں نے اس کو کہا کیا یا میں اس میں صفت میں پھنسا ہوں. تو ایسے ریلیشن میرا ہو گیا تھا. تو اس کو بلایا اس طریقے سے تھا کہ تویز کے لیے تمہاری بیوی ادھر سے، یعنی کہ تویز وغیرہ کروا کے تیری بیوی ادھر. آپ نے بلوایا؟ جی. اچھا. تو اس کو میں نے بتانے کی کوشش کی، تو لیکن وہ مجھے بھی دھمکیاں دے رہا تھا، اس کے بارے میں دھمکیاں دے رہا تھا تم دونوں کا ڈبل میں مار دوں گا بلا بلا جو بھی. میں بول رہا تھا کہ یار میں تجھے گائیڈ کر رہا ہوں، بتایا بغیر بھی یہ کام ہو سکتا تھا کہ، لیکن میں تمہیں بتا رہا ہوں مجھے کوئی راستہ بتا دے، میں دلدل سے کیسے نکلوں. لیکن وہ مجھے نہیں بتایا، یعنی کہ میرے ہاتھوں پائی کر لی. تو جب اس کی میری ہاتھوں پائی ہوئی ہے، یہ لڑکا میرے ساتھ موجود تھا لیکن باہر ٹرالی والا آ گیا. تو یہ ٹرالی والے کے پاس چلا گیا کہ اندر کوئی نہ آ جائے. تو جب اتنے دن میں وہ آیا تو اس کو یعنی کہ ڈیتھ ہو گئی تھی اس کی. کیسے؟ یعنی اس کے گلے میں رسی ڈال دی تھی. آپ نے؟ جی. اور ساتھ کون تھا؟ ساتھ کوئی نہیں تھا. اکیلے ڈالی؟ جی. تو اس کا اس کو کچھ نہیں پتا؟ سریا کو، مہوش کو پتہ ہے. پتہ ہے؟ جی. وہ تو کہہ رہی مجھے پتہ ہی نہیں، میں نے پہلے پلان بنایا تھا، انہوں نے خود ہی مار دیے، قتل کر دی. دلاور کیا کیوں کیا یہ قتل؟ کیا تمہیں کیا مطلب؟ اس کا تو چلو مسئلہ تھا، اس کا تعلق تھا، دوستی تھی، صحیح، اور بچے کی ماں بننے والی تھی آپ کے دوست کے. آپ کا کیا مسئلہ تھا؟ میرا اس کا بھائی جون سا ہے نا، میرا استاد تھا. کس کا بھائی؟ اس کا جون سا بڑا بھائی ہے نا، ندیم کا. ہاں وہ میرا کس چیز میں استاد تھا؟ ویلڈنگ کے کام. اچھا ویلڈنگ میں. وہ اس بھائی نے کہا یار میرے مہمان نے آنا تو ہم نے شراب پینی ہے. اچھا آپ بھی شراب پیتے؟ نہیں میں نہیں پیتا تھا. اچھا. میں نے کہا یار پی لو آپ. ہاں. میں تو کرتا نہیں یہ شوق. تو اس نے پی ہے تو پھر ادھر چلے گئی. تو ادھر یہ بحث کرنے لگ گئے آپس میں. پھر باہر ٹرالی والا آیا، میں ادھر باہر گیا ہوں. پھر میں جب واپس آیا تو لیٹا ہوا تھا. کون لیٹا ہوا تھا؟ جون سا بابر جو اس کا مہمان آیا تھا. ہاں سو رہا تھا. اب یہ نہیں پتا سو رہا تھا کیا ہوا تھا. لیٹا لیکن کیا اس کے ہوا؟ گلی میں رسی پڑی ہوئی تھی. تو آپ نے کچھ نہیں کہا اس سے؟ کیا میں نے کہا لیکن یہ کہہ رہا تھا چلو یار بیٹھو پیچھے چلیں. پھر کیا کیا تم نے؟ ہم نکل آئے ہیں. پھر ادھر کدھر سے نکلا ہے؟ یہ بھائی باہر آیا نا، ہاں اس نے کہا یار چلو گھر چلیں. ہاں. پھر ادھر سے ہم گھر آ گئے. پھر آ کے کیا کیا؟ پھر میں کام پہ چلا گیا. تو اب تو بیٹا تمہیں سزا ملے گی. وہ تو ہے، وہ قانون ہے سر، قانون اندر ہے. دینی ہے. ہاں. تو لیکن پھر میں ملوث ہوں بیچ میں. ہاں تیار ہو آپ سزا کے لیے؟ کیا ہونی چاہیے سزا تمہاری؟ سزا ہم وہ جو کریں گے ان کے آتی ہے. اچھا. یہ دلاور ہے، چھوٹی سی عمر میں بہادر آدمی، قتل کیا استاد کے بھائی کے ساتھ مل کے، بڑا اہم کردار نبھایا. فیصل مرکزی کردار ہے اس قتل کے کیس کا. اچھا کیا ہوا فیصل؟ کیا ریلیشن ہے تمہارا سوریا کے ساتھ؟ میرا ریلیشن ہی کہ ہمارے فیملی ریلیشن ہے. اچھا. 8-10 سال سے. اچھا. ان کے بہن بھائی وہ سب ماں باپ ہمارے گھر آنا جانا، ہمارے ان کے گھر آنا جانا ہے. بس تو کیوں پکڑ لیا تمہیں کسی نے؟ پولیس نے؟ وہ تو ان کی وجہ سے پکڑا ہے نا. کیا انہوں نے کیا کیا؟ قتل کیا انہوں نے. کیوں کیا؟ انہوں نے جس نے کیا اس کو پتا ہو سر. ہاں نہیں ریلیشن ہے اتنے سالوں سے، ہاں جی. سودا سلف بھی لاتے ہو، سریا کو پک اینڈ ڈراپ بھی دیتے ہو. ہاں جی. یہ نہیں پتا کہ اس کے اختلافات کیا چل رہے تھے؟ وہ تو چل رہے تھے نا، کیا لیکن چل رہے تھے؟ لڑائی جھگڑے کے ان کے صلح بھی ہو جاتی تھی، لڑتے بھی تھے، صلح بھی کر لیتے تھے. صلح کر لیتے تھے. ہاں جو اس میں میرا تو کوئی نہیں تھا نا تعلق، وہ بہن بھائی کو تعلق تھا. اس میں میرا کوئی تعلق نہیں. بہن بھائی کون تھے؟ سریا کے کون؟ سارے بھائی بہن کے گھر ہی صلح ہوتی تھی ان کی. اچھا. ان کے باپ کے گھر. تو تم سریا کے کیا لگتے ہو؟ بھائی. بھائی ہو؟ ہاں جی. منہ بولے بھائی ہاں ہو. جی.
तो तुमने किरदार नहीं अदा किया कभी? नहीं जी, अब ये तीनों बंदे खड़े हैं, पूछ लें जी। सुलह कराने में भी किरदार अदा नहीं? नहीं जी, वो उनके घर का मैटर है, उसमें मेरा क्या ताल्लुक। तुम्हारा सिर्फ ये किरदार है कि तुम्हारा रिलेशन है उसके साथ, बस बस। जाना जाना था घर बस। तो तुम्हें ये भी नहीं पता लगा कि इन्होंने कत्ल कर दी? नहीं पता चला है, लेकिन लेट पता चला है। कितना लेट? यही कोई जब ये पता जब इनके घर पुलिस आई, तब पता लगा? हाँ जी। पहले नहीं इन्होंने बताया नहीं तुम्हें? पहले इनको। अब तो सारा नदीम ने भी बता दिया, दिलावर ने भी बता दिया, फैसल ने भी बता दिया। इस कत्ल में किस किस का किरदार है? किसी का भी नहीं। मैंने तो 6 महीने पहले इसको कहा था, लेकिन उसके बाद ये अक्सर मजाक में करता रहता था, धमकी शमकी देता रहता था। मतलब किसी का किरदार नहीं। ये जितने लोग यहाँ पे खड़े हैं, ये तमाम लोग बेगुनाह हैं, इनोसेंट हैं, तुम समेत। तुम्हें इस कत्ल के बाद कोई शर्म आई? कोई हल्की फुल्की कोई शर्म आती है बंदे को, पछतावा होता है, परेशानी होती है? तुम्हारे चेहरे से तो नहीं लगता। तुम लोग नशा भी करते हो ना इकट्ठे? नहीं, हाँ, पुलिस की टीम कहती है, तफ्तीशी टीम को, पाउडर पीते हो तुम? हम तो नहीं पीते, हाँ, क्या फिर क्या नशा करते हो? कोई भी नशा नहीं करती। नदीम क्या करता है नशा? ये जो साथ खड़ा है तुम्हारे, नशा तो नहीं करता, क्या करता पान है? खाता है ये। सिर्फ पान खाता है? हाँ जी। अच्छा, कत्ल नदीम ने कहा कि तुम्हें पता है कत्ल हुआ, फिर तुम बताया जाके लेकिन लाश को भी देख के आई। तुमने पहले मेरे से बात की कि तुम्हें नहीं पता था, ये मजाक मजाक में कहता था कत्ल हुआ। जी, अक्सर कहता था। कत्ल करने के बाद जब तुम्हें ये इतला मिल गई, उसके बाद क्या बड़ी खुशी पार्टी की तुमने कत्ल की खुशी ऐसा में? कुछ नहीं किया। फिर नदीम आया रात को, घर आया था? 2-3 दिन के बाद आया था। 2-3 दिन के बाद आया था। 2-3 दिन कहाँ पे रहा? पूछा उससे तुमने? नहीं, काम पे होता है ये अक्सर रात को उधर ही प्रेस पे। अच्छा, हाँ जी। काम पे होता था, दिन में भी नहीं आता था तुम्हारे पास? तुम्हारे लिए बंदा मार दिया, झूठ बोली जा रही हो खड़ी होके मेरे सामने। झूठ तो नहीं बोल रही, पूछ से वो काम पे ज्यादा रहता है। अच्छा, फिर हमारे तुम्हें घर- मिला ही नहीं वो? नहीं मिलता है, हफ्ते बाद। 2-3 दिन बाद मिले तो फिर क्या बातें हुई? कुछ नहीं, तब नहीं बताया था, इसने लेट बताया मुझे। अच्छा, क्या प्लानिंग थी कि ये सोचा था पकड़े जाओगे ये कत्ल की वारदात के बाद? नहीं, हैं? नहीं, नहीं पकड़े जाओगे, ये यही था जेहन में? पकड़े नहीं, वो कैसे? तो पकड़े ही जाएंगे, लेकिन हमने कुछ नहीं सोचा था। क्या नहीं सोचा था? जो आप पूछ रहे हैं सवाल। क्या सिर्फ ये सोचा था कत्ल कर दूंगा? वो तुमने इश्क किया उसके साथ, मोहब्बत की, शादी की, फिर अगले बंदे के साथ इश्क कर लिया, उसके बच्चे की माँ बनने लगी। क्या करती रही हो तुमने? औरत नाम पे मतलब क्या किया क्या है? तुम औरत हो, जुल्म करके तुम वैसे ही खड़ी हो, ना तुम्हारे आंखों में पछतावा, ना तुम्हारे चेहरे पे पछतावा है, कोई पछतावा तुम्हें? बाबर के साथ गलत किया कि ठीक किया तुमने? अब ये बताओ, सिर्फ गलत इतनी किया, सी बात। लेकिन वो जो मेरे से इतना कुछ गलत करके गया है। क्या जुल्म क्या किया? मुझे थोड़ी जुल्म की दास्तान तो सुनाओ, देखने वालों को पता लगे कि तुमने उसे ठीक कत्ल करवाया। कोई एक बात बता दो लॉजिकली। बस कुछ नहीं, मैंने इतना ही बताना था, आपको बता दी, मेहरबानी आपकी। बस इतना ही बताना था। जी, अब तुम्हारी सजा क्या होनी चाहिए ये बताओ? पता नहीं। पता नहीं, छोड़ देना चाहिए तुम्हें, छोड़ देना चाहिए। तुमने एक बंदे को कत्ल नहीं किया, एक को कत्ल करवाया है, दूसरे को फंसा दिया, दोनों बंदे फंस गए तुम्हारी वजह से। नदीम को सजा होगी, तुम्हें खुशी होगी? ये बताओ। नहीं, हैं? नहीं, वो कत्ल हुआ, खुशी हुई?